अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इदरीस शेख। नाज़रीन, अगर इंसानी मुआशरे की बात की जाए तो इस मुआशरे की तश्कील के लिए जितना मर्द का किरदार है उतना ही ख़वातीन का भी किरदार है। अगर हम इंसानी तारीख़ की बात करें तो इंसानी तारीख़ में ये बदकिस्मती से देखा गया है कि ख़वातीन जो कि इस मुआशरे का अहम तरीन किरदार हैं, उनके साथ हमेशा से नाइंसाफ़ी की गई और उनको उनका जायज़ हक, जायज़ मुकाम नहीं दिया गया। और बतौर ख़ास अगर हम देखें इस्लाम से पहले के तमाम तर जो मज़ाहिब थे, उन मज़ाहिब में ख़ातून, लड़की, औरत, उसको कभी भी उसका जायज़ मुकाम नहीं दिया गया। बल्कि अगर ज़माना जाहिलियत की बात की जाए तो उस ज़माने में लड़कियों को, बच्चियों को पैदा होते ही ज़िंदा दफन कर देने का भी रिवाज था। लेकिन इस्लाम की जब रोशनी आई तो इस रोशनी से पूरी कायनात मुनव्वर तो हुई, लेकिन इसी इस्लाम की रोशनी ने ख़ातून को, औरत को भी उसका वो मुकाम दिया जो कि इससे पहले अक़वाम आलम में कभी किसी ने नहीं देखा था। ख़ातून को वो तमाम तर हकूक़ दिए गए इस्लाम की जानिब से जिसका जो उसका जायज़ हक था। इस सिलसिले में ख़वातीन को विरासत में हिस्सा दिया गया और ये भी कहा गया कि जो जन्नत है वो माँ के कदमों तले है, जो कि ख़ातून है, जो कि एक औरत है। इसके साथ साथ किसी भी मुआशरे की तरक्की के लिए और किसी भी मुआशरे की जो है फलाह के लिए और उसकी बेहतरी के लिए ख़ातून या औरत के किरदार को कभी भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये माएँ ही हैं जो मुस्तक़बिल की आने वाली नस्लों को संवारती हैं, उनकी बेहतरीन तरबियत करके उसको अपने वतन, अपने मुल्क के हवाले करती हैं। और अगर इन ख़वातीन को ही जो है बुरे सलूक का निशाना बनाया जाएगा और सिनफ़ी जो फ़र्क है उसकी बुनियाद पर इनको इनके जायज़ हकूक़ नहीं दिए जाएंगे, तब शायद जो भी मुआशरा है वो तरक्की ना कर सके। और ये ख़ातून का जो जायज़ मुकाम और जो इसका किरदार है, इसकी इब्तिदा घर से होती है, क्योंकि घरों के मिलने से एक मुआशरा जो है वो तश्कील पाता है और ये मुआशरा मिलकर एक मुल्क बनाता है। तो अगर एक ख़ातून को उसके घर में ही और उसके तमाम जो हल्का या अहबाब है वहाँ पर उसको उसका जायज़ हक दिया जाएगा और उसको नज़रअंदाज नहीं किया जाएगा और उसको एक कमतर इंसान नहीं समझा जाएगा, तभी जो एक मुआशरा है वो तरक्की की मनाजिल तय करेगा। आज के प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में हम बात करेंगे हमारे मुआशरे में ख़वातीन के किरदार पर। ख़वातीन को क्या किसी किस्म के सिनफ़ी फ़र्क का सामना करना पड़ता है? क्योंकि ये देखने में आया कि हमारे मुल्क की जो आला अदलिया है, इसके साथ साथ पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस इंतज़ामी अमूर की अंजाम दही में ख़वातीन जो हैं वो किसी भी मर्द से कम नहीं हैं और वो अपने तमाम तर फ़राइज़ मनसबी सर अंजाम देती है। बल्कि अगर इन ख़वातीन के बारे में ये भी बात की जाए कि वो मर्दों से ज़्यादा काम करती हैं तो शायद गलत नहीं होगा, क्योंकि वो अपने दफातर के तमाम अमूर निपटा कर वो घरों को आती हैं, घर के सारे काम करती हैं, बच्चे संभालती हैं, रिश्तेदारों को देखती हैं। तो आज के प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में ख़वातीन को पेश आने वाले मसाइल के हवाले से बात करेंगे। इस सिलसिले में आला इंतज़ामी ओहदों पर फाइज़ जो ख़वातीन हैं उनसे भी बात करेंगे। ऐसी ख़वातीन जिन्होंने कानून के शोबे में आकर जिसके बारे में ये समझा जाता था कि यहाँ पर मर्दों की इजाज़तदारी है, उसको चैलेंज किया और अपनी जगह बनाई। इसके साथ साथ हम बात करेंगे ऐसी तमाम तर ख़वातीन जो कि दीगर ख़वातीन जो कि अपने ख़ातून या औरत होने की बुनियाद पर एहसास कमतरी का शिकार है, उनके लिए उम्मीद की किरण बनी। आज के प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में नाज़रीन, हमारे मुल्क की जो आबादी की अक्सरियत है वो नौजवानों पर मुश्तमिल है। इन नौजवानों में भी जो कसीर तादाद की अगर बात की जाए तो नौजवान लड़कियों की है। इन नौजवान लड़कियों के हवाले से हमारी हुकूमत की जानिब से क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, और यही जो हमारी यूथ है और ये जो नौजवान लड़कियां हैं, इनको इस मुल्क का एक मुफीद शहरी बनाने के लिए हुकूमती क्या पॉलिसीज़ हैं, हुकूमत की जानिब से किन इक़दाम का ऐलान किया जाता है और हुकूमत के इस सिलसिले में रोड मैप क्या है, उसके बारे में हुकूमती जो तमाम तर तरजीहात हैं उन पर हम बात करते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं एक पाकिस्तान की नौजवान जो नस्ल है उसकी नुमाइंदा ख़ातून अलीना अरशद। अलीना अरशद जो हैं वो एक बहुत बेहतरीन मुकर्रर हैं, नफ्सियात दान हैं, इसके साथ साथ नौजवानों की तरबियत भी करती हैं, वो ज़हनी तरबियत हो या वो जिस्मानी तरबियत हो। अलीना अरशद, आप ये बताइएगा कि मौजूदा जो हमारी सोसाइटी है, ख़वातीन को किन मसाइल का इसमें सामना करना पड़ता है? क्या ख़वातीन को कोई सिनफ़ी फ़र्क का सामना करना पड़ता है या उनको एक उतना ही इंसान समझा जाता है जैसे कि मर्द हज़रात हैं?
اچھا، سب سے پہلے تو اس طرح ہے کہ ہماری جو میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے اس میں عورت کو وہ کردار حاصل نہیں ہے جو ان کو ہونا چاہیے. ہمارے نزدیک بھی ہم نے وہ جو وومن امپاورمنٹ کا ایک نعرہ لگایا اس کے لیے ہم نے اپنی سوچ کو محدود کر دیا. ہمیں لگتا ہے کہ ہم امپاور تب ہوں گی جب ہمارا موازنہ مردوں کے ساتھ کیا جانا شروع ہو جائے گا، جبکہ ایسا نہیں ہے، یا میل ہمارے انڈر آ کے کام کرنا شروع کر دیں گے. میرا خیال ہے کہ دونوں کے کردار مختلف ہیں، دونوں کے رولز مختلف ہیں، اور ہمیں اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. عورتوں کا جو کردار ہے اگر ہم اس کو جج کرنا بھی چاہیں تو ہم نہیں کر سکتے، ہمارے پاس پیمانہ کوئی نہیں ہے، لیکن ہم ہمیشہ اس کو جب جج کرتے ہیں، ہم پیمائش کرتے ہیں، اس کا اسکیل مقرر کرتے ہیں تو وہ کمپیریزن ٹو اے میل ہے، جبکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمیں پتہ ہونا چاہیے ہمارا لٹریسی ریٹ کیا ہے. ہم وومن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں تو مختلف نکات ہمارے سامنے آتے ہیں. لٹریسی ریٹ، ہمارا ہیلتھ کیئر، ہمارے اپنے رائٹس کو لے کے ایکنالجمنٹ، اور ہمیں اس کے بارے میں کتنی نو آو ہے، ہمارا سیلف کانفیڈنس. مجھے لگتا ہے یہ وہ نکات ہیں جو ہمارے اندر ہونے چاہیے، تو ہم پھر اپنے آپ کو کسی طور پر جو ہے وہ کمپیریزن کر سکتے ہیں. رہی بات کہ ہمیں کہیں نہ کہیں ڈفرینشیٹ کا سامنا تو کرنا پڑتا ہے کیونکہ ہماری سوسائٹی اس طرح کی ہے، لیکن اس حد تک بھی نہیں کرنا پڑتا. اگر ہمارے کہیں نہ کہیں حقوق ہیں تو ہمارے کچھ فرائض بھی ہیں. اگر ہم دونوں کو کمپیریزن میں لے کے چلیں تو مجھے نہیں لگتا کہ کہیں نہ کہیں اس میں مشکلات کا سامنا جو ہے وہ ہمیں کرنا پڑتا ہے. اور پھر ایک خاتون کا کسی حد تک اٹھ کے سامنے آنا، قدم بڑھانا مشکل ہو سکتا ہے، لیکن اگر وہ اپنے آپ کو پروو کرنا شروع کر دے تو پھر تمام سوسائٹی اس کے ساتھ جو ہے وہ کھڑی ہو جاتی ہے اور مدد ضرور کرتی ہے اس کو آگے بڑھنے میں. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھی علینا ارشد. علینا ارشد کا تعلق ہے جہانیہ سے، جو کہ ایک پنجاب کا دور افتادہ علاقہ سمجھا جاتا ہے. وہاں سے یہ لاہور آئیں اور اعلیٰ تعلیم حاصل کی. اس کے ساتھ ساتھ مختلف جو وزیر اعلیٰ پنجاب کی سطح پر وہ تقریری مقابلے ہوتے ہیں ان کی بھی یہ ونر رہی ہیں اور اپنے ماں باپ کا نام روشن کر رہی ہیں. اور یہ جو ہماری نوجوان نسل کی نمائندہ تھی علینا ارشد، ان کا یہ کہنا تھا کہ خواتین کو اس صنفی فرق کا سامنا تو کرنا پڑتا ہے، لیکن یہ انہی خواتین پر منحصر ہوتی ہے یہ بات کہ وہ ان تمام تر رکاوٹوں کو مثبت انداز میں نظر انداز کرتے ہوئے، ایک طرف ہٹاتے ہوئے وہ اپنی منزل تک پہنچے. یہی جو مشکلات ہیں، یہی جو آبسٹیکلز ہیں ان کے راستے میں، اگر تو وہ ان کو اپنے راستے کی دیوار سمجھ کے اپنا حوصلہ ہار جاتی ہے تو شاید وہ اپنی تخلیق کی نفی کرتی ہیں. تو اگر ان کو ملک کی ترقی میں آگے بڑھنا ہے اور اپنا جائز مقام حاصل کرنا ہے تو ان تمام تر مشکلات کو مثبت انداز میں ان کو فیس کرنا ہوگا. ناظرین، ہمارے معاشرے میں عام طور پر یہ خواتین کی جانب سے شکایات سامنے آتی ہیں کہ ان کا استحصال کیا جاتا ہے. ہمارے معاشرے میں کیا خواتین کو آگے بڑھنے کے، ترقی کرنے کے تمام تر پروفیشنز میں ایک جیسے مواقع ملتے ہیں؟ پنجاب کی اگر تاریخ دیکھی جائے تو پنجاب پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، اور پنجاب میں حکومت کرنے والے کے بارے میں سیاسی طور پر عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ پاکستان پر حکومت بھی اسی کی ہوتی ہے. اور پنجاب کی تاریخ کی پہلی ایڈیشنل چیف سیکرٹری ارم بخاری ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. ہم ان سے بات کرتے ہیں خواتین کو درپیش چیلنجز کے حوالے سے. اب یہ بتا دیجیے گا ارم بخاری صاحبہ کہ آپ کو اس پنجاب کی ٹاپ سیٹ پر پہنچنے کے لیے کن چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا؟ کیا وہ مشکلات تھی؟ کیا جو عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ خواتین کو جو ہے وہ یہ تفریق کا سامنا کرنا پڑتا ہے، آپ نے اپنے پروفیشنل کیریئر میں ایسا دیکھا؟ جس طرح سے میرے والدین نے مجھے میرے بھائیوں کے برابر نہ صرف ٹریٹ کیا بلکہ آنر اور رسپیکٹ جو تھی اس کو بیٹیوں اور بیٹوں میں کوئی فرق کیے بغیر ایک گھر میں ماحول ایسا بنایا، اور پوری ایک فیملی میں انکریجمنٹ ملی کہ بیٹیاں بھی اتنی ہی ترقی کر سکتی ہیں جتنے بیٹے کر سکتے ہیں. تو اس کے اندر چوائس جو ہے وہ ہمیشہ گھر سے شروع ہوتی ہے، اور جو فیملی یونٹ ہے اسی کی جو ویلیو سسٹم ہے وہ آگے جا کے جب آپ اس کو ملٹیپلائی کرتے جاتے ہیں تو وہ مینی ٹائمز بن جاتا ہے، کمیونٹی میں جاتا ہے اور کمیونٹی سے سوسائٹی میں چلا جاتا ہے. تو جو چیلنجز ہیں، آبویسلی چیلنجز تو بہت ہیں، لیکن چیلنجز صرف یہ نہیں ہے کہ عورتوں کو ہی چیلنجز ہوتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی پروفیشن میں جائیں، آدمیوں کو بھی چیلنجز ہوتے ہیں. ظاہر کمپٹیشن ہر جگہ ہوتا ہے، جینڈر ہو یا نہیں ہو کمپٹیشن ہوتا ہے. یہ بات ضرور ہے کہ خواتین ہونے کی وجہ سے خواتین کو رائز کرنے کے لیے شاید زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے. اور مجھے پرسنل میرا ایکسپیرینس کیونکہ آپ پوچھ رہے ہیں تو میری جو لائف ہے وہ ایسا ہے کہ جیسے ایک جگلر کی لائف ہوتی ہے کہ میں نے اپنے ہاتھ میں بہت سی کرسٹل کی بالز لی ہوئی ہیں،
اور उनमें से कोई भी बॉल मैं नहीं गिरा सकती और मुझे सारा वक्त उसकी जगलिंग करनी है. उसके अंदर मेरा एक रोल है जो मेरा पैदाइश के वक्त अल्लाह ताला ने डिटर्मिन किया कि मेरे वालिदैन हैं, मेरे बहन भाई हैं, मेरी इमीडिएट फैमिली है. फिर मेरे अपनी शादी के बाद हस्बैंड है, माशाल्लाह बच्चे हैं, ससुराल है, उनसे रिलेटेड सारे मामलात हैं. और फिर तीसरी चीज़ है जो कि करियर है, जो कि एक बिल्कुल डिस्टिंक्ट एक क्रिस्टल बॉल है और उसको भी जगल करना है साथ में. और फिर उसका एक चौथा एक और भी है कि जिसके अंदर आपके अजीज़ व अकारिब हैं, कुछ फ्रेंड्स हैं जो आपके एक्वेंटेंसेस हैं, जो कि सोसाइटी में जिनके साथ आप उठते बैठते हैं और जिनसे मिलना जुलना है. इन तमाम चीज़ों को बैलेंस करने के लिए इट्स ऑलमोस्ट लाइक एन एक्ट ऑफ जगलिंग. अल्लाह ताला का बहुत करम है. मेरा मानना यह है कि जब इंसान अच्छी नीयत से मेहनत करता है, चाहे वो आदमी हो या औरत हो, तो उसके अंदर फिर तीसरी चीज़ एक अल्लाह ताला की रज़ा शामिल हो जाती है, अल्लाह ताला का सपोर्ट शामिल हो जाता है. एंड आई एम ब्लेस्ड कि मुझे ग्रेड 17 से लेके अभी तक हमेशा बेहतरीन बॉस मिले हैं, हमेशा बेहतरीन कॉलीग्स मिले हैं और सबॉर्डिनेट्स बहुत अच्छे मिले हैं. मैं जब दफ़्तर में होती हूँ या दफ़्तर से बाहर भी होती हूँ, क्योंकि जब सर्विस में आ जाते हैं, मैं जिस ऑफिस में काम करती हूँ या मैं जिस सर्विस से बिलोंग करती हूँ, पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में, तो हमारे पास काम का कोई टाइम का कॉन्सेप्ट नहीं है. तो अगर हम घर पर भी हैं तो हम उस वक्त भी कोई ना कोई सरकारी काम कर रहे होते हैं. ख़वातीन के लिए डबल मेहनत होती है, क्योंकि मर्द हज़रात के पास शायद ये होती है लग्जरी कि जब वो ऑफिस से चले जाएं तो वो बेगम को कह सकते हैं कि मैं थका हुआ हूँ, बच्चों से कहना मुझे डिस्टर्ब ना करें, मैं रेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैंने दोबारा फिर एक मीटिंग में जाना है. मगर एक माँ को ये लग्जरी नहीं होती, और बीवी को भी नहीं होती, बहन को नहीं होती और बेटी को नहीं होती. क्योंकि हम जब ऑफिस से जाते हैं और ऑफिस में भी होते हैं तो हमारे जहन के अंदर एक मल्टीपल चीज़ें साथ साथ चल रही होती हैं हमारी लाइफ की. तो इस वजह से ख़वातीन को डेफ़िनेटली मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है अगर वो सक्सेसफुल करियर पर्सन बनना चाहती हैं और साथ में फ़ैमिली को भी रेस करना चाहती हैं, अगर वो हर फ्रंट पे कामयाब होना चाहती हैं. तो जो इंसान हर फ्रंट पे कामयाब होना चाहे वो आदमी हो या औरत हो, उसको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है. आपने बहुत खूबसूरत मिसाल दी कि एक खातून जो कि वर्किंग लेडी हैं, शी इज़ लाइक अ जगलर के जिसके हाथ में क्रिस्टल बॉल्स हैं, कि उन्होंने तमाम जो चीज़ें हैं उनको वो उन्होंने बहुत एहतियात से रखना और ये भी ध्यान में रखना है कि ये जो क्रिस्टल बॉल है कोई नीचे गिरे ना, क्योंकि हर एक जैसा ही इम्पोर्टेंट है. आप ऑफिस में जॉब करती हैं, इसके साथ साथ बच्चे हैं, घर है, फैमिली है, जैसा आपने सारा बताया. तो इन सारी चीज़ों को आप मैनेज करिए बड़े बेहतरीन तरीके से. लेकिन ये आमतौर पर देखा गया कि हमारी सोसाइटी में जो ख़वातीन हैं, जो बच्चियाँ हैं, जो लड़कियाँ हैं, वो अपने खातून होने की बेस पे, जो कि उनकी शनाख्त है, बजाय इसके कि वो फ़ख्र करें, वो किसी इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का कोई एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं. तो आप क्या पैगाम देना चाहेंगे इन ख़वातीन को कि ये अपने खातून होने पर फ़ख्र महसूस करें? ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है और इसकी दो साइड्स हैं. एहसास कमतरी होना अपने ख़ातून होने पर, और उसकी एक दूसरी साइड भी है कि अपने ख़ातून होने को एक्सप्लॉइट करना. दोनों चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए. क्योंकि अगर आप प्रोफेशनल हैं, जिस प्रोफेशन में भी हैं, अब मैं ये जनरल बात कर रही हूँ, कोई ख़ातून किसी भी प्रोफेशन से ताल्लुक़ रखती है, ना अपने फेमिनिन साइड को एक्सप्लॉइट करने की ज़रूरत है और ना अपनी फेमिनिन साइड को डाउन प्ले करने की ज़रूरत है. एट वर्क वी ऑल बिहेव लाइक ऑफिसर्स. यानी मैंने जब बतौर SDM काम शुरू किया, फ़र्स्ट पोस्टिंग हुई, तो पहले दिन से मैंने ये अपने कंडक्ट से, अपने बिहेवियर से, अपने एटीट्यूड से कभी ये रियलाइज़ नहीं करवाया कि मीटिंग में या फील्ड के अंदर, और मैंने जब शुरू किया था बतौर SDM, आज से यानी बहुत पुरानी, को 30 साल पुरानी बात है, तो उस वक्त सेपरेशन ऑफ जुडिशरी एंड एग्जीक्यूटिव नहीं हुआ था. जिसका मतलब ये है कि मैं SDM थी और मैं लाठी चार्ज भी करवाती थी सड़कों के ऊपर, आंसू गैस भी करती थी और फायरिंग भी करवाती थी और पुलिस को कमांड करती थी SP के साथ. तो उन सारी सिचुएशंस में अगर कोई ख़ातून अपनी फेमिनिन साइड को लेके प्रोजेक्शन करनी शुरू कर दे तो वो लॉन्ग टर्म में सक्सेसफुल नहीं होता. क्योंकि देखिए, फेमिनिन साइड जो है वो एक्सप्लॉयटेशन जिस भी लेवल पर अगर कोई करेगा तो वो लॉन्ग टर्म में उसके लिए बायस ज़हमत बनेगा. मेरा जो पर्सनल लर्निंग है वो ये है. अच्छा, दूसरी साइड पर ये हो गई कि अपने आप को इन्फीरियर समझना कि क्योंकि हम खातून हैं तो हम ये फ़लाना काम नहीं कर सकती, या हम इस प्रोफेशन में कुछ नहीं कर सकते, या हम आगे नहीं बढ़ सकते. तो मैं ग्लास सीलिंग्स को ब्रेक करने वाली जो फ़िलासफ़ी है उस पर बिलीव करती हूँ. मैं ये समझती हूँ कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को जिसको दुनिया में भेजा है और अगर उसको टैलेंट दिया है तो वो अपनी मेहनत से और अपनी
जद्दोजहद से अपना मकाम आगे बना सकता है. और जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि जब इंसान अच्छी नीयत के साथ मेहनत करेगा तो अल्लाह ताला की सपोर्ट शामिल हो जाएगी उसके अंदर, वो पूरा एक ट्रायंगल बन जाता है. ख़वातीन को मेरा मैसेज ये है कि बी काइंड टू ईच अदर. हम पेट्रियार्की हैं और 5000 साल से पेट्रियार्की हैं. मोहनजोदड़ो और हड़प्पा हमें बताता है कि हमारी ख़वातीन शायद पहले जितनी एक्टिव थी सोशल लाइफ में, आहिस्ता आहिस्ता हमने हिंदुओं के साथ, हमारा एक मसला ये है कि हम सिर्फ मुसलमान नहीं हैं, हम हिंदू कल्चर के अंदर हमारे जो आबा व अजदाद थे वो हिंदुओं के साथ रहे. और पूरी जो हमारी हिस्ट्री है यूनाइटेड इंडिया की, उस वजह से हमने बहुत से एटीट्यूड और सोशल बिहेवियर्स वो हिंदू कल्चर से अडॉप्ट कर लिए. अगर आप अरब कल्चर देखें तो अभी भी आपको लगेगा कि वहाँ पे ख़वातीन को जो कुछ लिबर्टीज़ और फ्रीडम्स हैं वो शायद सब कॉन्टिनेंट के अंदर ख़वातीन को नहीं है, जो मुस्लिम ख़वातीन हैं. अगर अब हमें इस स्टेज पे जहाँ पर इतनी इंटरनेट की वजह से नॉलेज की एक्सपोजर हो चुकी है, तो ख़वातीन को जो पढ़ी लिखी हैं उन्हें तो ज़रूर ये करना चाहिए कि अपनी हिस्ट्री को थोड़ा सा ज़रूर खंगालें कि हमारी ख़वातीन ग़ज़वा उहद में मुसलमान ख़वातीन क्या रोल प्ले कर रही थीं. तो हज़रत ख़दीजा से शुरू करें, वेस्ट को बहुत ज़्यादा कॉपी ना करें, मेरा ये मैसेज है. क्योंकि वेस्टर्न वैल्यू सिस्टम हमसे बहुत अलग है. मैं अपने वैल्यू सिस्टम में बहुत प्राइड लेती हूँ. मुझे फ़ख्र है कि मुझे अफसर के तौर पे इक्वल ट्रीट किया जाता है, लेकिन साथ में मुझे ख़ातून होने की वजह से कुछ वो प्रिविलेजेस मिलते हैं जो कि अपनी माँ बहनों को सोसाइटी देती है. जी बहुत शुक्रिया. हमारे साथ मौजूद थी एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पंजाब बेगम बुखारी, और उनकी तमाम तर जो बातें हैं नाजरीन, उनमें से तो मुझे इतनी वो रोशनी मुझे नज़र आई है, ऑप्टिमिज़म नज़र आया है, इतनी मुझे पॉजिटिविटी नज़र आई है कि उनकी तमाम तर बातचीत में कहीं पर भी कोई ऐसा अफसोस का इजहार नहीं था कि उनको अपने खातून होने पर फ़ख्र हो, बल्कि उन्होंने जितनी बातें की हैं मुझे खुद से ये महसूस होना शुरू हो गया कि जितनी भी ख़वातीन हैं वो लाजमी तौर पर उनकी ये तमाम तरह बातें सुने, और शायद इस तमाम मामले को सुनने के बाद वो अपने खातून होने पर फ़ख्र महसूस करें, क्योंकि उन्होंने ये बताया कि एक खातून जो है वो शायद ज़्यादा ब्लेस्ड है मर्द से, और उसको हर तरह से हमारी सोसाइटी, हमारा जो कानून है और हमारा जो दीन है वो ज़्यादा से ज़्यादा उसको सहूलियत फ़राहम करता है. नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक ऐसा इदारा है जिसकी ये जिम्मेदारी है आइनी और कानूनी कि मुल्क को सादक और अमीन जो एक रिप्रेजेंटेशन है, जो नुमाइंदगी है, वो फ्राहम करना होती है इस इदारे ने, इस महकमे ने. अगर हम बात करें सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब की, तो यहाँ पर तर्जमानी के फ़राइज़ मनसबी सर अंजाम दे रही हैं एक अरसा दराज से हुदा अली गौहर. हम उनसे बात करते हैं और उनसे ये जानने की कोशिश करते हैं कि वर्किंग वुमेन को किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है. हुदा अली गौहर साहब, आप ये बता दीजिएगा कि बतौर तर्जमान इलेक्शन कमीशन पंजाब, देखिए इलेक्शन कमीशन तो वो है कि हर हारने वाला उम्मीदवार जो है वो इल्ज़ाम आयद करता है, और इसके साथ साथ आपके इंतज़ामी अमूर होते हैं आपके महकमे के, आपके इदारे के. तो आपको किन चैलेंजेस का इस सिलसिले में जो है वो सामना करना पड़ता है अपनी ये तमाम तर प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करते हुए? करियर बनाना चाहती है खातून, तो उसको भी उसको फैसिलिटीज़ वो देनी चाहिए. इक्विटी एक टर्म है, इसको हम कहते हैं. एक होती है इक्वालिटी, एक होती है इक्विटी. इक्विटी में ये होता है कि दोनों जेंडर्स को आप एक्नॉलेज करें कि ये डिफरेंट हैं और उनकी रिक्वायरमेंट्स भी डिफरेंट हैं, तो उनकी वर्क प्लेस पर भी फिर ऑब्वियसली रिक्वायरमेंट्स डिफरेंट होंगी. उस डिफरेंस को एक्नॉलेज करते हुए अगर आप थोड़ा सा फीमेल को कह लें कि थोड़ा सा फैसिलिटेट ऑफिस में जैसे डे केयर बना दें, या उनकी जो सेपरेट वॉशरूम्स की फैसिलिटी होती है, बस ये 2-4 छोटी छोटी चीज़ें होती है, अगर ये उनके वर्क प्लेस पे प्रोवाइड कर दी जाएँ तो मैं कहती हूँ कि उनका बड़ा वो कंड्यूसिव एनवायरनमेंट बन जाता है फीमेल के काम करने के लिए. और ये चीज़ हमारे सीनियर्स यहाँ पर, अगर आप मिलें हमारे जो सीनियर यहाँ पर मौजूद हैं उनसे बातचीत करें तो वो ख़ुद इस चीज़ को एक्नॉलेज करते हैं कि जो फीमेल का जो आउटपुट है काम का, उसकी क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों जो है वो मेल्स के मुकाबले में जो है वो बेहतर होती हैं अगर आप कंड्यूसिव एनवायरनमेंट उन्हें देते हैं.
نو ڈاؤٹ ہمارے پاس ہمارے میل آفیسرز اور فیمیل آفیسرز دونوں ہی کہہ لیں کہ بہت اچھا کام کرتے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ فیمیلز کی جو پرفارمنس ہے اس کو یہاں پر اکنالج نہ کیا جائے. یہاں پر فیمیلز کو بھی اکنالج کیا گیا اور ان کو برابر ان کی پرفارمنس ہوتی ہے. اور مزید یہ کہ جیسے میں نے بات کی ایکوٹی کی, تو یہ خواتین کو آپ تھوڑا سا فیسیلیٹیٹ کریں تو وہ بڑی بہتر پرفارم کرتی ہیں. مشکلات یہ, اب چلیں آفس میں تو ٹھیک ہے آپ کنڈیوسو انوائرمنٹ دے دیتے ہیں, لیکن چیلنجز پھر گھر پہ بھی ہوتے ہیں, کیونکہ آپ نے اپنی ڈومیسٹک رسپانسبلٹیز, خواتین شادی شدہ خواتین کے بچے ہوتے ہیں, ان کو لک آفٹر کرنا, ان کو آپ نے پھر گھر کی ذمہ داریاں, گھر جا کر ایسا نہیں ہوتا کہ مردوں کی طرح ہم لوگ ریسٹ کر سکیں, ہمارے مزید آگے کام موجود ہوتے ہیں گھروں پہ جو آپ نے کرنے ہوتے ہیں, تو اس میں وہ چیزیں کرنی پڑتی ہیں. اس میں کئی دفعہ, اب میں اگر اپنی بات کروں تو ہم لوگ 3 سسٹرز تھیں, بھائی نہیں ہے کوئی, تو فادر کی طرف سے بہت سپورٹ تھی. وہ چاہتے تھے کہ ہم ایک نام جو ہے ہمارا وہ بنے اور ہم رسپیکٹیبل پوسٹس پر ہوں, جس کے لیے انہوں نے بہت زیادہ کہہ لیں کہ ہمیں سپورٹ کیا, گائیڈ کیا. اس کے بعد جب شادی ہوئی تو ہسبینڈ نے بہت سپورٹ کیا. تو یہ چیزیں جو ہیں وتھ سپورٹ چلتی ہیں. مرد, ہم کہتے ہیں جی مرد ظالم ہوتے ہیں, ایسا نہیں ہے, مرد جو ہیں وہ اچھے بھی ہوتے ہیں, سپورٹ کرتے ہیں. خاص طور پہ جو فادر ہے وہ کسی بھی ڈاٹر کی لائف میں بہت ہی کہہ لیں کہ اہم رول ہوتا ہے ان کا. تو فیملی کی طرف سے سپورٹ جو ہے وہ بڑی ضروری ہوتی ہے. اس کے بغیر آپ کانفیڈنٹلی یا پروڈکٹیولی اپنا جو ہے یہ پروفیشنل فرنٹ, اس کو آپ اس کے ساتھ کوپ نہیں کر سکتے. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ ضروری ہوتی ہیں. اور ڈومیسٹک فرنٹ پہ پرابلمز ہوتی ہیں, لیکن اس کو پھر ڈیل کرنا, یہ خاتون کو پھر مضبوط ہونا پڑتا ہے, اسٹرانگ ہونا پڑتا ہے. سپورٹ ہوتی ہے فیملی کی طرف سے, لیکن آپ کس طریقے سے جو ذمہ داریاں خواتین کی ہیں وہ انہوں نے پوری کرنی ہوتی ہیں. ظاہر بچے ہیں, ان کو آپ نے لک آفٹر کرنا ہے. چھوٹے بچوں کو آپ کسی کے حوالے تو نہیں کر سکتے, ماں نے ہی دیکھنا ہے. تو ماں جو ہے وہ ویسے ہی ایک آپ کو آئیڈیا ہے کیسا رول ہے کہ اس کے اوپر تو کمپرومائز کوئی ہو نہیں سکتا. لہٰذا فیمیلز کو بیلنس کر کے چلنا جو ہے نا یہ ایک تھوڑا چیلنج ہوتا ہے, اور اس کو اوور کم کرنا یہ اپنی کیپیسٹی اور اپنی اسٹرینتھ ہوتی ہے. جی بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھیں ہدوء علی گوہر, جو کہ ترجمان ہیں صوبائی الیکشن کمیشن کی, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ خواتین کو بہت سے مشکلات کا تو سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن ایک انتہائی مثبت بات ان کی جانب سے یہ کی گئی ہے کہ اگر ان کو کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے تو خواتین کو حوصلہ نہیں آنا چاہیے, اور انتہائی پازیٹیوٹی سے کام لیتے ہوئے, انتہائی مثبت ذہن استعمال کرتے ہوئے وہ تمام تر حالات جو ان کے لیے موافق نہیں ہیں ان کو وہ اپنے حق میں سازگار کر سکتی ہیں. ناظرین, عام طور پر یہ ہر ایک معاشرے میں دیکھا جا رہا ہے کہ جس طرح سے جرائم میں اضافہ ہوتا ہے اسی طرح سے کیسز کی تعداد میں بھی اضافہ ہوتا ہے, اور بہت زیادہ جو لٹیگنٹس ہیں وہ کورٹ سے رجوع کرتے ہیں جرائم میں اضافہ, اور اس جرائم کے حوالے سے بہت سی جو خواتین ہیں وہ بھی یا تو ملوث ہوتی ہیں مختلف جرائم میں, یا یہ جرائم میں کا وہ نشانہ بنتی ہیں. اب ان خواتین کو انصاف دلانے کے لیے بہت سے ہمارے وکلا موجود ہیں, مرد موجود ہیں, خواتین موجود ہیں. تو اس حوالے سے یہ گزشتہ کچھ سالوں میں دیکھا گیا ہے کہ خواتین وکلا کی بہت کثیر تعداد نے عدالتوں کا رخ کر لیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر پاکستان کی جوڈیشری کی بات کی جائے تو بہت سی خواتین ججز ہیں, اور ان کے فیصلے یہ بتاتے ہیں دے آر ناٹ لیس ہیومن بینگ. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں سینئر قانون دان عائشہ محمود چودھری ایڈوکیٹ. ہم ان سے جانتے ہیں کہ ان کے پروفیشن میں کیا ان کو یہ جو جینڈر ڈسکریمنیشن ہے اس کا سامنا کرنا پڑا. عائشہ محمود چودھری, آپ یہ بتا دیجیے گا کہ وکالت عام طور پر سمجھا جاتا ہے یہ مردوں کا شعبہ ہے, آپ اس شعبے میں آئیں, آپ نے دیکھا کہ آپ کو اس فرق کا یہاں پر سامنا کرنا پڑتا ہو, آپ کو موجودہ جو آپ کی حیثیت ہے, جو موجودہ آپ کا مقام ہے, اس تک پہنچنے کے لیے آپ کو کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ مشکلات ضرور ہیں, لیکن مشکلات کے ساتھ ساتھ آپ کو روز نئی چیز, معاشرے میں بڑھتے ہوئے مسائل, معاشرے میں بڑھتے ہوئے عورتوں کے مسائل, نہ صرف عورتوں کے بلکہ مردوں کے مسائل, پراپرٹی کے مسائل, بچوں کے مسائل, یعنی کہ معاشرے میں جو چیز بھی مشکلات کا سامنا ہے وہ لائرز کمیونٹی کی ٹیبل پر موجود ہے. ہم انہیں نہ صرف دیکھتے ہیں بلکہ انہیں ہم حل بھی کرتے ہیں. کورٹس میں کئی ایسے کیسز, کئی ایسے معاملات ہمارے سامنے آتے ہیں جس میں نہ صرف ہم کورٹس میں ہینڈل کرتے ہیں, بعض اوقات ہم ان کو آؤٹ آف دا وے جا کے پارٹیز کی صلح بھی کروا دیتے ہیں.
जैसे मियाँ बीवी के झगड़े हो गए, बच्चों को लेके क्या कहते हैं हसूल खसानत के मामलात हो गए हैं या प्रॉपर्टीज़ के मामलात हो गए हैं। लेकिन बात अगर देखा जाए तो मैंने ये देखा कि हमारे शोबे में ना मर्द में ना औरत में कोई फ़र्क नहीं है। आप जहाँ भी जाएंगे एज अ लॉयर माने जाएंगे कि जी ये वकील साहब हैं, कोई आपको लेडी वकील नहीं कहेगा। जहाँ तक रहेगी अब इस फील्ड में मुश्किलात की बात, ठीक है, जब हमने स्टार्ट किया था आज से तकरीबन 12 साल पहले तो ठीक है तब फ़ीमेल की तादाद थोड़ी नॉर्मल थी। अल्हम्दुलिल्लाह आज हज़ारों में है और बार में एक बड़ी कम्युनिटी मौजूद है एज फ़ीमेल जो कि इस फील्ड को ज्वाइन कर चुकी हैं और अपना फ़राइज़ अच्छे तरीके से अंजाम दे रही हैं। और इसके अलावा मज़ीद हर साल इस तादाद में इजाफ़ा हो रहा है। और अब आ जाती हैं बहुत सी हमारी फ़ीमेल प्रोसिक्यूटर हैं, सरकारी वकील हैं, वो वहाँ पर भी अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हैं। वहाँ पर भी उनको ये फ़र्क कहीं महसूस नहीं कि जज साहब बैठे हैं वो लेडी जज भी हो सकती हैं, वो मेल जज भी हो सकते हैं, लेकिन उसमें ये फ़र्क नहीं है। वहाँ पर वो एज अ प्रोसिक्यूटर ही काम करेंगे, सरकारी वकील ही कहलाएंगी, वो कभी फ़ीमेल वकील नहीं कहलाएंगे। लिहाजा अगर ये समझा जाए कि यहाँ पर कानून ख़ास तौर पर कानून के शोबे में अगर हम ये कहें कि अगर फ़ीमेल और मेल में कोई फ़र्क है तो मेरे नज़दीक कोई फ़र्क नहीं है। हमें बराबरी की हैसियत हासिल है, हम हर जगह पर काम कर रहे हैं, अपना आप मनवा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी जहाँ तक मुश्किलात की बात है, ज़ाहिर है आपको अपने क्लाइंट बनाने हैं, अपनी प्रैक्टिस को चलाना है, अपने आप को बनाना है, तो उसमें बहुत से मसाइल देखने पड़ते हैं, लेकिन वो प्राइवेटली होते हैं। लेकिन अपनी कम्युनिटी वाइज हमेशा हमने हेल्पफुल पाया। हमारे सीनियर हैं वो मेल हैं, लेकिन उन्होंने हमेशा हमें गाइड किया है कि हाउ टू वर्क, हाउ टू मूव, हाउ टू ब्रीफ योर केस बिफोर जज। तो ये सारी चीज़ें हमारे सामने कैलकुलेशन में अल्हम्दुलिल्लाह मुश्किलात ज़रूर देखी हैं, लेकिन अगर आप थोड़ी सी मेहनत करते हैं, अगर थोड़ी सी मेहनत की जाए किसी भी फील्ड में, अगर मैं कहूँगी कि लेडी किसी भी फील्ड में हो, अगर वो थोड़ी सी भी मेहनत करे तो खुद ब खुद वो माशरा या वो जगह उसको आगे आने का चांस खुद देती हैं। जी बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थी सीनियर कानूनदान आयशा महमूद चौधरी एडवोकेट। उनका ये कहना था कि मुश्किलात उन्होंने देखी जब उन्होंने वकालत के शोबे को इख्तियार किया, लेकिन ये किसी भी खातून पर ख़ुद पर यह बात जो है वो मुनहसर होती है कि वो इन मुश्किलात का सामना किस तरह से करती है। क्या वो इन मुश्किलात से घबरा के भाग जाती है, या वो इन मुश्किलात का जो है वो सामना करने के बाद अपने आप को जो है इस काबिल बनाती है कि मौजूदा एनवायरनमेंट में मौजूदा जो माहौल है, क्योंकि हमारे माशरे के बारे में ये कहा जाता है कि ये एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है, यहाँ पर इजारादारी है मर्दों की। लेकिन अगर ख़वातीन तमाम तर मुश्किलात को एक मस्बत जहन के साथ फेस करें तो वो अपना जो जायज़ और कानूनी और आइनी और मजहबी और दीनी हक जो है वो उसको हासिल कर सकती हैं बहुत ही आसानी से। लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि वो इंतहाई मुस्बत ज़हनी से काम करें। नाज़रीन, ख़वातीन की जानिब से उनको ज़िंदगी के मुख्तलिफ अमूर की अंजामदही में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इस हवाले से मुख्तलिफ जो ख़वातीन हैं वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात से भी आगाह करती रहते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमारे ही इसी मुआशरे में ऐसी भी मिसालें मौजूद हैं जिनको अगर ख़वातीन अपने सामने रखें तो शायद उनके लिए वो उम्मीद की किरण साबित हों। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकपतन के काश्तकार खातून सहर इकबाल भट्टू, और ये उनका वाहिद तारुफ नहीं है, वो सहाफ़ी भी हैं, वो इन्फ्लुएंसर भी हैं, वो एक बिज़नेस डेवलपमेंट वर्कर भी हैं और इसके साथ साथ वो एक कम्युनिटी डेवलपमेंट वर्कर भी हैं। हम उनसे बात करते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि वो क्या चैलेंजेस थे जिनको उन्होंने फेस किया और मौजूदा जो है वो स्टेटस उसको उन्होंने एक्वायर किया। सहर इकबाल भट्टू साहब, आप ये बता दीजिएगा, एक खारी ज़मीन आपको दी जाती है, बंजर ज़मीन दी जाती है और उसको आप इस काबिल बना देती हैं कि एक ऐसी फसल आप वहाँ पर उगाना शुरू कर देती हैं जिसके लिए इंतहाई ज़रख़ेज़ ज़मीन की ज़रूरत होती है। ये शायद आपके लिए एक इम्तिहान था, या शायद आपको अपनी जो हिडन क्वालिटीज़ हैं उनको एक्सप्लोर करने का मौका फराहम किया गया था, ऐसी राज़ी फराहम करके। तो ये मौजूदा जो आपका स्टेटस है, क्योंकि आप इसके साथ साथ बिज़नेस डेवलपमेंट भी करती हैं और आपने अपने इलाके में ख़वातीन के लिए फ़लाह बहबूद के लिए भी बहुत काम किया है, किन चैलेंजेस का आपको सामना करना पड़ा? जब रूरल सेटअप में शादी हुई तो मेरे हस्बैंड भी जो हैं वो ग्रेजुएट बाहर से थे और हम लोगों के पास ये पूरा चांस था कि हम लोग बाहर जाके सेटल्ड हुए। लेकिन जब हम लोगों ने अपनी ज़मीन का देखा, जब हमें जो विरासत में ज़मीन मिली, जब हमने वहाँ पे जाके सारा देखा तो हमें ये लगा कि ये ज़्यादा चैलेंजिंग काम है हमारे लिए, तो क्यों ना हम पहले इसको सेटल कर लें और फिर उसके बाद हम
باہر جا کے اگر کرنا چاہیں تو ہم لیٹر آن لائف اپنا کر سکتے ہیں. آہستہ آہستہ کر کے ہم نے اس زمین کو وہ آباد، میرے فادر ان لا پہلے ہی تھوڑی بہت کر چکے تھے، تو پھر ہم نے بھی محنت کر کے جو ہے اس کو اس طرح ان کی بھی ایکسپرٹیز یوز کر کے ہم لوگوں نے جو تھا اس کو آباد کرنا شروع کیا. تو وہ کرتے کرتے چیلنجز جب اتنے اور بڑے، وہ مزہ آنے لگا کیونکہ ایک چیلنج سالو ہو گیا تو اگلا چیلنج آپ کے لیے کھڑا تھا. تو اپنی ہی تعلیم کی ایکسپرٹیز، حالانکہ ہم دونوں کا بیک گراؤنڈ ایگریکلچر سے نہیں تھا، اب پڑھے لکھے تھے، اسی ایکسپرٹیز کو یوز کرتے ہوئے ہم لوگوں نے سلائنڈ اور واٹر لاک زمین کو آباد کیا. اور وہاں پر اب آلو، آپ کو پتہ ہے ایک فرٹائل لینڈ میں اگتا ہے، اور اب وہ وہاں پر آلو بھی اگ رہا ہے، جو کہ ہم کارپوریٹ فارمنگ کی طرف گئے ہیں. پھر ان لوگوں کے لیے امید کی کرن شاید ہم لوگ تب تک نہ بنتے اگر ہم خود ان چیلنجز سے نہ گزرتے اور ہمیں یہ نہ پتہ چلتا کہ یہ لوگ یہاں پہ کتنا سفر کر رہے ہیں. گیس کی فیسلٹی نہ ہونا، بجلی کا کم آنا، یہ ایک بہت بڑی کیونکہ یہ تو آپ کی بیسک نیڈ ہے نا. تو جب ہم اپنا مکان بنا رہے تھے، ان کے کچے مکان دیکھے تو ان کے بھی مکان ساتھ ساتھ بنانا شروع کیے، اور گیس کی ضرورت ہمیں بھی تھی. تو پھر کچھ اس طرح کا ہم نے سسٹم بنایا کہ ہمیں آگے خود ہم اپنے اوپر ہی ڈپینڈنٹ ہوں، کہ ہمیں گورنمنٹ پہ ڈپینڈ نہ کرنا پڑے. آہستہ آہستہ کر کے بایو گیس سسٹم کا پلانٹ وہاں پہ لگایا، اس کے اوپر ریسرچ کی، وہ لگانا شروع کیا، لوگوں کو پھر وہاں پہ اویئرنیس دی. یہ سب سے چیلنجنگ کام تھا. لیکن آہستہ آہستہ جب ان کو بھی اس چیز کی اویئرنیس ہونے لگ پڑی تو وہ بھی اب خود شوق سے ساری چیزیں کرتے ہیں. ڈرپ اریگیشن کا کانسیپٹ لے کر آنا، ایک چیز. آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ میں باہر سیٹل نہیں ہوئی، اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اپنے لوگوں کو آپ اس طرح ساتھ لے کے چلتے ہیں، اپنی کمیونٹی کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، اس چیز کا مزہ ہی اور ہے. آپ کی باتیں ایک نئی امید کو راستہ دکھاتی ہیں، اور شاید یہ آپ کی وہ تمام تر باتیں ہیں جو کہ خواتین سنیں اور ان کو یہ لگے کہ ان کا خاتون ہونا کوئی جرم نہیں ہے. تو آپ ایسی خواتین، ایسی بچیوں، لڑکیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ اگر اپنے خاتون یا صنف نازک ہونے کی وجہ سے کسی احساس کمتری کا شکار ہیں، کہ اپنے آپ کو اگر ایک کم تر انسان سمجھتی ہیں، کیا میسج دیتی ہیں آپ ان کو؟ جتنا دماغ اللہ تعالیٰ نے مردوں کو دیا اتنا ہی آپ کو بھی دیا، بلکہ آپ کے اندر زیادہ صلاحیتیں ہیں مردوں کی نسبت، ان اے وے کہ آپ گھر بھی سنبھال سکتی ہیں. آپ کے اندر یہ ایبلٹی بھی ہے کہ آپ ساتھ ساتھ دفتر کو بھی لے کے چلیں اور بہتر طریقے سے اپنے بچوں کی بھی پرورش کر سکتی ہیں. تو پھر کیوں ہم اس چیز کے اوپر شرمندہ ہوں کہ ہم وی آر اے لیسر ہیومن بینگ؟ ہم نہیں ہیں، ہم بالکل بھی نہیں ہیں. جب ہمیں کوئی چیلنج ملتا ہے تو ہم اس کو اپنی ایکسپرٹیز اتنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے کہ ہم اس چیلنج کو، ایک چھوٹا سا آپ مثال لے لیں، گھر میں بھی کوئی چیلنج ہونا تو ہم سیدھا جاتے ہیں اپنی امی کے پاس کہ اس کو حل کریں. ہم کبھی بھی اپنے ابو کے پاس نہیں جاتے. میں نے تو اپنے ارد گرد یہی دیکھا ہے، اور امی ہی اس چیلنج کو حل کرنے میں ہماری مدد کرتی ہیں. تو وہ کہیں سے بھی کوئی چھوٹے دماغ یا لیسر ہیومن بینگ نہیں ہیں. اگر ان کے ہمیں نہ امید ہو کہ ہماری ماں ہمارے لیے یہ کر سکتی ہے، تو مطلب میرے نہیں خیال سے عورتوں کو کبھی بھی یہ سوچنا چاہیے کہ وہ کسی بھی طریقے سے مردوں سے کم ہیں. ہر میدان میں، ہر لحاظ سے. ابھی بھی آپ دیکھیں سول سروسز میں کتنے لوگ آئے ہیں، گورنمنٹ میں کتنی خواتین آئی ہیں، تو یہ اپنے اور گھر بھی چلا رہی ہیں، بہترین طریقے سے گھر چلا رہی ہیں، بچوں کو بھی کر رہی ہیں. تو یہ سب جو خواتین ہیں وہ ایگزامپلز ہیں، اور ہم خواتین کو ہی چاہیے کہ ہم دوسری جو بھی آئے ہم ان کے لیے رستے فراہم کریں اور اچھے طریقے سے ان کے لیے جو ہے وہ پیو بنائیں، پورا رستہ بنائیں. تو بس میرا یہی میسیج ہے کہ اپنے اوپر آپ بھروسہ رکھیں، اپنی ایبلٹیز پہ بھروسہ رکھیں. ہر چیلنج کو جو ہے وہ آپ اچھے طریقے سے اس کو کوشش کریں، کبھی بھی ڈرے مت. جی بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھیں سحر اقبال بٹو. صحافی بھی ہیں، انفلوئنسر بھی ہیں، بزنس ڈیولپمنٹ بھی کرتی ہیں، کمیونٹی ڈیولپمنٹ کرتی ہیں، کاشتکار ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ پنجاب کے ترجمان کے فرائض منصبی بھی سر انجام دیتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ساری جو ذمہ داریاں ہیں ناظرین، وہ ایک خاتون خانہ بھی ہیں اور گھر کے بھی وہ تمام تر کام کرتی ہیں. اور یہ جو خاتون ہیں، یہ انہوں نے بتایا سحر اقبال بٹو نے، کہ ان کے پاس چانسز تھے جس طرح سے ہمارے ملک کے وہ تمام تر تعلیم یافتہ افراد کرتے ہیں. کوئی ڈاکٹر بن جاتا ہے، انجینئر بن جاتا ہے، بجائے اس کے کہ وہ یہ سوچیں کہ ان کو ڈاکٹر، انجینئر یا اعلیٰ تعلیم یافتہ بننے میں ان کے والدین نے یا اس ملک نے اگر لاکھوں روپے خرچ کیے ہیں تو وہ اسی ملک میں رہ کر اس ملک کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں. وہ فوری طور پر جو ہے بیرونی ممالک میں امیگریشن کروا کر سیٹل ہونا پسند کرتے ہیں، اس مٹی سے دور چلے جاتے ہیں. تو اس برین ڈرین کے ذریعے یہ جو خاتون ہیں یہ بھی جا سکتی تھی، لیکن اس کے بجائے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر اس مٹی نے، اس سرزمین نے ان کو کچھ چند صلاحیتیں دی ہیں اور ان کو نوازا ہے کچھ خاص قسم کی نعمتوں سے، تو اس سے انہوں نے اپنی تمام تر کمیونٹی، تمام تر خواتین کو بھی
جو ہے یہ تمام تر آسانیاں تقسیم کرنے کا سوچا، تو شاید یہ ایسی ہی خواتین ہیں جن کی ہمارے معاشرے کو ضرورت ہے۔ ناظرین، آج کے پروگرام پبلک کی آواز میں ہم نے بات کی خواتین کے مسائل اور ان کو پیش آنے والی مشکلات کے حوالے سے۔ اس سلسلے میں ہم نے یہ بھی جاننا چاہا کہ مختلف جو فرائض منصبی سر انجام دینے والی ورکنگ ویمن ہیں، جو خواتین جو کہ ملازمت کے لیے گھر سے باہر نکلتی ہیں، ان کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس سلسلے میں ہم نے پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار ایک خاتون جو تعینات کی گئی ہیں ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب ارم بخاری، ان سے بھی بات کی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے قانونی ماہرین سے بھی بات کی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایسی خواتین سے بھی بات کی جو کہ دوسری خواتین کے لیے امید کی کرن بنی ہیں، مشعل راہ بنی ہیں، اور ان تمام تر خواتین کی باتوں نے اور ان کے موجودہ مقام نے اس بات کا تعین کروا دیا ہے کہ خواتین کسی بھی طرح سے کمتر انسان نہیں ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم ترین بات جو ان تمام نامور خواتین سے بات کرنے کے بعد ہم نے اخذ کی، وہ یہ تھی کہ خواتین کو کبھی بھی مظلومیت کا جو ہے وہ بھی سہارا نہیں لینا چاہیے، کیونکہ عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ جو خواتین کارڈ بہت سے ہمارے ایسے اسکول آف تھاٹ ہیں یا ہمارے کچھ ایسے گروہ ہیں جو کہ خواتین یا عورت کارڈ استعمال کرتے ہیں، تو اس کے استعمال سے بھی اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں اور خاص طور پر ہمارے اسلامی معاشرے میں ایک خاتون کے لیے جو مقام جس کا تعین کر دیا گیا ہے یہ تاریخ میں کبھی نہیں تھا۔ تو جب ہم نے مختلف لوگوں سے بات کی، مختلف خواتین سے بات کی، تو ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ ایسے تمام تر لوگ جو کہ ہمارے معاشرے میں خواتین کے استحصال کے بارے میں بات کرتے ہیں، ان کو سب سے پہلے ہمارے ملکی قوانین کو پڑھنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک میں خواتین کو جو مقام دیا گیا ہے اس کے بارے میں بھی ان کو مکمل طور پر جو ہے وہ معلومات حاصل کرنی چاہیے۔ ہمارے معاشرے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خواتین ہیں جو اعلیٰ عدلیہ میں ججز کے فرائض منصبی سر انجام دے رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ وکلا ہیں، انتظامی امور پر موجود ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو خواتین ہیں جو کہ کاشتکاری کر رہی ہیں، اور دوسری خواتین کے لیے ایک مشعل راہ ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہی خواتین جن سے ہم نے آج کے پروگرام میں بات کی، ان کا یہ کہنا تھا کہ خاتون کو مظلوم بالکل نہیں بننا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک خاتون جو کہ ایک ملازمت کے حصول کے لیے گھر سے باہر نکل رہی ہے، اس کو اپنے دیگر جو گھریلو جو کام ہیں ان میں بھی جو ہے دونوں کے درمیان توازن قائم رکھنا ایک بہترین اور ایک کامیاب خاتون جو ہے اس کا ترے امتیاز ہے۔ آج کے پروگرام پبلک کی آواز میں ہم نے خواتین کے حوالے سے بات کی، اور ان کے بارے میں جو ایک رائے قائم کی جاتی ہے، ان کو اگر کسی قسم کے صنفی فرق کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس کے حوالے سے بھی بات کیا۔ آئندہ ہفتے ہم پروگرام پبلک کی آواز میں ہم کسی مزید پبلک ایشو کو اجاگر کریں گے اور اس کے بارے میں دیکھیں گے اور سنیں گے کہ پبلک کی آواز کیا کہتی ہے۔